सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं खातमुन नबिय्यीन यानी नबियों का खत्म करने वाला हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं आए मेरे बाद कोई भी नबी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुसलमान दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िया रसूल अमीनी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन कराम, हमारा पहला आका का गुलाम चैनल ब्लॉक हो चुका है। ये हमारा नया चैनल है, इसको लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आज हम आपको बताएंगे कि 125 साल कादियानियों ने इनकार करने के बाद अब बरमला और खुलकर मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के शरई नबी होने का इकरार करना शुरू कर दिया है। 125 साल इन्होंने ये कहा कि शरई नबूवत बंद हो चुकी है और मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने शरई नबूवत का दावा नहीं किया था और हम ना ही उसको शरई नबी मानते हैं। ये बयानिया था इनका 125 साल तक, और अब इन्होंने अपना ये बयानिया, अपना ये अकीदा बदल कर खुलकर इस चीज का इकरार करना शुरू कर दिया है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को ना सिर्फ हम शरई नबी मानते हैं बल्कि उसने शरई नबूवत का दावा भी किया था। और यही बात 125 साल से उलमा कराम और सोशल मीडिया पे हम लोग भी कई सालों से इनको बता रहे हैं कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने ना सिर्फ नबूवत का बल्कि शरई नबी होने का दावा किया था। अभी मैं आपके सामने सिर्फ एक एक करके हवाला पेश करने लगा हूं ताकि आपको ये भी साबित हो जाए कि उसने शरई नबूवत का दावा किया। फिर मैं आपको वो बयान सुनवाता हूँ आपको इनके मुरब्बियों का, जिसमें इन्होंने बरमला एतराफ़ किया है और इकरार किया है कि ना सिर्फ मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने शरई नबी होने का दावा किया बल्कि हम भी उसको शरई नबी मानते हैं और अब हमारा ये अकीदा है कि शरई नबूवत भी जारी है, वो हरगिज़ बंद नहीं हुई। नाज़रीन इकराम, ये पहला हवाला आपके सामने रूहानी खज़ाइन की जिल्द 17 सफ़ा 435 435 से पेश कर रहा हूँ। यहाँ पर मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने चूंकि एक दलील बनाई हुई थी और ये लोगों को कहता था कि जो मुफ्ती है उसको अल्लाह ताला कहता है कि मैं उसकी शारक को पकड़ लेता हूँ, यानी मुफ्ती जो होता है जो झूठा दावा करे नबूवत का वो कत्ल हो जाता है, लेकिन मैं तो जिंदा हूँ, मैं तो नहीं कत्ल हुआ, इसलिए मैं सच्चा हूँ। ये मिर्ज़ा गुलाम कादियानी जो है लोगों को ड्रामा लगाया करता था। तो इसी तनाजुर में ये उलमा कराम को मुखातब करके लिखता है, कहता है कि अगर कहो कि साहब शरीयत इफ्तरा करके हलाक होता है, यानी ये उलमा को मुखातब करके कहते हैं कि अगर तुम ये कहो ना कि ये जो हलाक होता है झूठा नबूवत का दावे करने वाला, वो वही हलाक होता है जो साहब शरीयत होने का दावा करे, लेकिन इसके अलावा जो गैर शरई नबी होने का दावा करे वो हलाक नहीं होता। ये अपनी तरफ से मुसलमानों के सर पे ये बात थोप रहा है, हालांकि मुसलमानों का हरगिज़ ये अकीदा नहीं है, ना शरई ना गैर शरई, कि जो नबूवत का झूठा दावा करे वो हलाक हो जाता है। ऐसा होता ही नहीं है, ना ही अल्लाह ताला ने कहीं ऐसा फरमाया। ये कादियानियत का अपना गढ़ा हुआ झूठ है। तो कहता है कि अगर कहो कि साहब शरीयत इफ्तरा करके हलाक होता है ना हर एक मुफ्ती, तो अव्वल तो ये दावा बेदलील है। खुदा ने इफ्तरा के साथ शरीयत की कोई कैद नहीं लगाई। आगे सुनिए जरा, कहता है मा सिवा इसके ये भी तो समझो कि शरीयत क्या चीज है। जिसने अपनी वही के जरिए चंद अमर और नहीं बयान किए और अपनी उम्मत के लिए एक कानून मुकर्रर किया, वही साहब शरीयत हो गया। बस इस तारीफ की रूह से भी हमारे मुखालफ मुल्ज़म है, क्योंकि मेरी वही में अमर भी है और नहीं भी। मिर्जा कहता है कि साहब शरीयत उसको कहते हैं जिसकी वही में अमर और नहीं हो, और मेरी वही में अमर और नहीं भी है, यानी मैं भी साहब शरीयत हूँ। अगला हवाला आपके सामने पेश कर रहा हूँ। यह है मिर्जा गुलाम कादियानी की रूहानी खजाइन जिल्द 15 सफ़ा 432, त्रियाकुल कुलूब किताब का नाम है। इसमें हाशिये में मिर्जा गुलाम कादियानी लिखता है, ये नुक्ता याद रखने के लायक है कि अपने दावे के इनकार करने वाले को काफिर कहना यह सिर्फ उन नबियों की शान है जो खुदा ताला की तरफ से शरीयत और अहकाम जदीदा लाते हैं, लेकिन साहब शरीयत के मासवा जिस कदर मुल्हम और मुहद्दस हैं, ख्वाह कैसी ही जनाब इलाही में आला शान रखते हों और खलत मुकालमा इलाहिया से सरफराज हों, इनके इनकार से कोई काफिर नहीं बन जाता। यहाँ मिर्जा गुलाम कादियानी कह रहा है कि ये नुक्ता याद रखो कि जो साहब शरीयत नबी होते हैं सिर्फ उनके इनकार करने से ही कोई काफिर होता है। अब मैं आपको वो हवाला दिखाता हूँ जिसमें मिर्जा गुलाम कादियानी ने अपने इनकार करने वाले को काफिर और दायरा इस्लाम से खारिज करार दिया। ये पहला हवाला मिर्जा गुलाम कादियानी का आपके सामने पेश कर रहा हूँ। ये है जी मिर्जा गुलाम कादियानी की नाम निहाद शैतानी वहियों के मजमूए की किताब जिसका नाम तज़किरा है।
اس کا صفحہ نمبر 519 ہے، مارچ 1906 کا مرزا غلام قادیانی نے یہ الہام درج کیا ہے۔ کہتا ہے خدا تعالیٰ نے میرے پر ظاہر کیا ہے کہ ہر ایک شخص جس کو میری دعوت پہنچی ہے اور اس نے مجھے قبول نہیں کیا وہ مسلمان نہیں ہے اور خدا کے نزدیک قابل مواخذہ ہے۔ اور نیچے لکھا ہوا ہے مکتوب بنام ڈاکٹر عبدالحکیم مرتد، یعنی یہ ڈاکٹر عبدالحکیم صاحب جو تھے، انہوں نے مرزا غلام قادیانی پہ 4 حرف پھینک کے قادیانیت کو چھوڑ کے تائب ہو کر مسلمان ہو گئے تھے، تو یہ اس کو مرتد کہتے تھے۔ تو مرزے نے یہاں واضح طور پر کہہ دیا کہ جو مجھے نہیں مانتا وہ مسلمان نہیں ہے۔ اور دوسرے حوالے میں مرزے نے کہا ہے کہ کافر صرف وہی ہوتے ہیں جو صاحب شریعت نبی کا انکار کرتے ہیں۔ تو ثابت ہوا مرزا غلام قادیانی خود کو صاحب شریعت نبی ہی کہتا تھا، تبھی اپنے انکار کرنے والوں کو کافر کہتا رہا۔ اب آگے چلیں جی، مرزا غلام قادیانی کے بیٹے اور قادیانیوں کے دوسرے خلیفے مرزا محمود جو کہ خلیفہ زانی کے نام سے مشہور ہے، اس کا حوالہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ جب یہ خلیفہ بنا تو اس کا اختلاف ہوا مولوی محمد علی لاہوری قادیانی گروپ کا جو سربراہ تھا اس سے۔ تو مولوی محمد علی لاہوری نے کہا کہ یہ مرزا محمود جو ہے اس نے مرزا غلام قادیانی کے مرنے کے بعد اپنے عقیدے تبدیل کر لیے ہیں۔ اس کا جواب دیتے ہوئے یہ لکھتا ہے، انوار العلوم کی جلد 6 ہے، صفحہ نمبر 110، آئینہ صداقت کتاب کا نام ہے، سکین آپ کے سامنے ہے۔ کہتا ہے مولوی محمد علی صاحب نے اختلافات کی ایک تاریخ بیان کی ہے جس میں انہوں نے اپنی طرف سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ کس طرح حضرت مسیح موتر کی وفات کے بعد بعض واقعات سے متاثر ہو کر میں نے یعنی اس عاجز نے یعنی مرزا محمود زانی نے اپنے عقائد میں تبدیلی پیدا کی ہے۔ آگے وہ عقائد لکھتا ہے، کہتا ہے یہ تبدیلی عقیدہ مولوی صاحب 3 امور کے متعلق بیان کرتے ہیں۔ اول یہ کہ میں نے حضرت مسیح موتر کے متعلق یہ خیال پھیلایا ہے کہ آپ فی الواقع نبی ہیں۔ دوم یہ کہ آپ ہی آیت اسمہ احمد کی پیش گوئی مذکورہ قرآن کریم کے مصداق ہیں۔ سوم یہ کہ کل مسلمان جو حضرت مسیح موتر کی بیعت میں شامل نہیں ہوئے، خواہ انہوں نے حضرت مسیح موتر کا نام بھی نہیں سنا، وہ کافر اور دائرہ اسلام سے خارج ہیں۔ کہتا ہے یہ 3 عقیدے وہ بتا رہا ہے کہ یہ میں نے مرزا غلام قادیانی کے مرنے کے بعد خود گڑے ہیں۔ آگے جواب دیتا ہے ہر 6 عقائد کا بیان۔ کہتا ہے میں تسلیم کرتا ہوں کہ میرے یہ عقائد ہیں، لیکن اس بات کو تسلیم نہیں کرتا کہ 1914 یا اس سے 3-4 سال پہلے میں نے یہ عقائد اختیار کیے ہیں، بلکہ جیسا کہ میں آگے ثابت کروں گا ان میں سے اول الذکر اور آخر الذکر حضرت مسیح موتر کے وقت سے ہیں۔ یعنی پہلا والا اور آخری والا عقیدہ، پہلا والا کون سا؟ مرزا غلام قادیانی کو نبی ماننا، اور آخری والا کون سا؟ کہ جنہوں نے مرزا قادیانی کا نام بھی نہیں سنا وہ بھی اگر بیعت میں شامل نہیں ہوئے وہ بھی کافر اور دائرہ اسلام سے خارج ہیں۔ کہتا ہے یہ میرا عقیدہ ہے اور یہ عقیدہ مرزا غلام قادیانی کے دور سے ہی میرا ہے، اس کی زندگی سے ہی ہے، بعد میں نہیں گڑھا میں نے۔ تو ناظرین کرام، یہ آپ کے سامنے میں نے پکے ثبوت پیش کر دیے ہیں کہ نہ صرف مرزا غلام قادیانی نے شرعی نبی ہونے کا دعویٰ کیا بلکہ اس کے خلفاء اس کو شرعی نبی مانتے رہے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنا بیانیہ بدلا اور 125 سال انہوں نے یہ جھوٹ بولا کہ نہیں ہم مرزا غلام قادیانی کو شرعی نبی نہیں مانتے، اور نہ ہی اس نے شرعی نبی ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ لیکن اب انہوں نے واضح طور پر کھلے الفاظ میں نہ صرف یہ اقرار کر لیا ہے کہ مرزا غلام قادیانی نے شرعی نبوت کا دعویٰ کیا، بلکہ یہ بھی مانا ہے کہ ہم اس کو شرعی نبی مانتے ہیں اور شرعی نبوت بھی بند نہیں ہوئی۔ آئیے آپ کو ان کے قادیانی مربیوں کی آڈیو سناتے ہیں جس میں انہوں نے اس بات کا اقرار کیا ہے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجئے گا، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ندیم بھائی مستقل شرعی نبی ہونے کا انکار کیا، شرعی نہیں، شرعی کی ایک صفت ہے، ایک مستقل شرعی ہے، ایک عارضی شرعی ہے۔ مستقل شرعی نبی ہونے کا انکار کیا ہے حضور نے۔ شرعی نبی حضرت مسیح موعود علیہ السلام تھے، انہوں نے لکھا ہوا ہے اپنی کتاب میں، اور مراد یہ ہے کہ ایسا نبی جس کی وحی کے اندر اوامر اور نواہی موجود ہوں اس کو شرعی نبی کہا جاتا ہے، اور وہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام ہیں۔ آپ کو کس نے کہا ہے شرعی نبی باندھا ہے؟ کس بندے نے آپ کو کہا ہے کہ شرعی نبی باندھا ہے؟ ہم تو نبوت کی ہر قسم کے آنے کو جاری سمجھتے ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے شرعی نبی ہونے کا دعویٰ کیا ہے۔ سمجھ آ گئی ہے کہ نہیں آ گئی؟ آپ کو کس نے کہا ہے شرعی نبی باندھا ہے؟ اس سے پوچھیں جا کے کہ اس نے یہ بات کہاں پڑھی ہے۔